प्लीज़ चुप कर जाओ। मुसलसल परी बच्चे को उठाए इसे चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, मगर आखिर तंग आए अपनी कमीज़ को उठाए इसे अपना दूध पिलाने लगी। बच्चा फ़ौरन चुप कर गया, मगर अचानक से कोई दरवाज़ा खोल कमरे में चला आया। परी ने जल्दी से खुद पर दुपट्टा डाले। सॉरी अरमान जी, पर रेहान चुप नहीं कर रहा था। अपनी अम्मी को याद किए रोए जा रहा था। यूँ परी को डरते देख अरमान इसके करीब बढ़ता, दुपट्टा छीन हवा में उछाल गया, साथ ही अपना झुकाव इस पर करता। परी बेटा जल्दी जल्दी से तैयार हो जाओ, तुम्हारी बहन के घर भी जाना है। वो कह रही थी कि तुम्हारी बहुत ज़रूरत है इसे। सारा दिन एक तो रेहान इसे तंग करता रहता है, ऊपर से अरमान को वक्त भी देने का मौका नहीं मिल पाता इसे। जब से रेहान इन दोनों की ज़िंदगी में शामिल हुआ है, एक मिनट का भी सुकून नहीं मिला इसे। ज़ुबैदा बेगम जो अपनी छोटी बेटी को तैयार होने का कहे जाएं, चूँकि आज इन्हें लाहौर जाना था अपनी बड़ी बेटी तबस्सुम के पास। इनकी बड़ी बेटी की शादी 4 साल पहले हुई थी स्टील इंडस्ट्रीज़ के मालिक अरमान रियाज के साथ। तबस्सुम और अरमान की मुलाकात एक रेस्टोरेंट में हुई थी और तब से ही तबस्सुम की सादगी और खूबसूरती इनके दिल को इतना भागी जो सीधा रिश्ता लेकर ही वो इनके घर आ गए। तबस्सुम मिडिल क्लास फैमिली से थी, जबकि अरमान एक अमीर लड़का, मगर फिर भी इसे फ़र्क नहीं पड़ा था। शादी के 4 साल बाद इन्हें औलाद जैसी नेमत नसीब हो पाई, मगर अब तबस्सुम अरमान पर सही तरीके से ध्यान नहीं दे पाती थी। तभी इसने अपनी छोटी बहन को बुला लिया। प्रीशा इससे 7 साल छोटी थी। वो अभी BCS में पढ़ रही थी। शौक चंचल मासूम सी, और अभी वो अकेले अपनी बहन के पास जा रही है। ये बात इससे हजम नहीं हो पा रही थी, मगर बार बार ज़ुबैदा बेगम के फोर्स करने पर इसे जाना पड़ा, क्योंकि इसे डर लगता है अरमान से। वो तो अकड़ू किस्म का इंसान था, सीधे मुंह आज तक इसने परी से बात तक भी नहीं की थी, और यही वजह थी जो परी इससे डरती और दूर दूर रहती थी। अब की मर्तबा भी मुश्किल से तबस्सुम ने मिन्नतें करके अरमान को परीशे को लेने की खातिर बस स्टॉप भेजा था। गाड़ी से बाहर निकलते हुए इंतज़ार किए जाए। जब खुद से बड़ा बैग उठाए मुश्किल से बस से उतरती, प्रीशा इधर उधर देखती, अरमान को खड़े देख हेलो का इशारा करती इसकी जानिब जाने लगी, मगर बदले में वो अजीब सा चेहरा बनाए पिछली डिग्गी को खोलता। इतना बड़ा बैग तो यूँ उठा कर लाई हो जैसे सारी ज़िंदगी हमारे घर पर रहना है। ना सलाम ना दुआ, पहला तंज से इसने किया। भाई चाहे एक दिन रहो या महीना, मैं अपने कपड़े जूते कंबल मिस्टर टेडी तकिया हर जगह साथ लेकर जाती हूँ, और अगर सारी ज़िंदगी रहना होता तो फिर तो 7-8 बैग साथ लेकर आने थे। परी की बातें सुनता अरमान तंजिया नज़रों से घूरते हुए, तुम्हारा बचपना कब ख़त्म होगा? बड़ी हो चुकी हो, छोड़ दो ये बच्चों वाली हरकतें। गाड़ी की सीट बेल्ट लगाता हुए इसे स्टार्ट कर गया। मुझसे नहीं बना जाता ये बोल लड़की, मैं तो ऐसे ही हूँ, और जब मेरी शादी होगी तो इन्हें भी मुझे ऐसे ही कबूल करना पड़ेगा। वो खुद को बदलने वालों में से नहीं थी, जबकि अरमान को यही बात चिढ़ दिलवाती थी। घर पहुँचते ही बगैर बैग लिए सीधा परी गाड़ी से उतरते घर में जाए अपनी बहन के गले लग गई। आप भी कितनी मोटी हो गई हैं आप, लगता है कोई ज़्यादा ही खाने लगी हैं आप। इसकी पहली बात ही यही थी। बदतमीज़, तुमने इस बात पर गौर कर लिया, मगर ये दिखाई नहीं दे रहा कितना बदल चुकी हूँ मैं। अब भी मैं मुश्किल से रेहान को सुला कर आई हूँ। तौबा है, हर वक्त कभी इसे दूध चाहिए होता है तो कभी इसका डायपर बदलना पड़ता है। मैं थक चुकी हूँ, अब तुम ही संभालो इसे, मैं आराम करूँगी। जी आप भी, अब आप देखना रेहान कैसे रोने की बजाय हंसा करेगा। मैं जो आ गई हूँ। वो दोनों बहनें आते के साथ ही बातों में लग गई। जब अरमान बैग उठाए अंदर आता है, ये बैग किसने निकालना है? बहुत लापरवाह किस्म की लड़की हो, अपनी बहन से ही कुछ सीख लो। फिर से अरमान का बातें सुनाना सुनती परी इसकी नकलें उतारे। आप भी कितने सड़ू हैं ना अरमान भाई, मुझे नहीं लगता कभी आपके साथ भी इन्होंने प्यार से बात की होगी। जब भी मुझसे मिलते हैं लाख बुराइयां ही निकालते हैं मेरी। परी वो ऐसी हैं, और तुम बच्चों जैसे हरकतें छोड़ दो, वो तुम्हें भी कुछ नहीं कहेंगे, क्योंकि दुनिया के सबसे ज़्यादा अच्छे इंसान यही हैं। तबस्सुम जो अपने शोहर की तारीफ़ें करने लगी। रात के पहर परी रेहान को अपने कमरे में ले गई। अब से वो ही इसे संभाला करेगी, जबकि तबस्सुम को आज मौका मिला था अपने शोहर के करीब आने का। सफ़ेद नाइटी पहनती वो तैयार हुए कमरे में आई, जहां अरमान लैपटॉप गोद में रखे काम करने में मसरूफ़ था। अरमान जी करीब जा। ज़बरदस्ती वो अरमान की गोद से लैपटॉप उठाए बिस्तर पर रखती खुद इसकी गोद में टांगों को फैलाती बैठ गई। अब याद आ गई कि तुम्हारा शोहर भी है, वो अपना राज़ की दिखा रहा था।
میری اتنی مجال جو آپ کو بھول سکوں، پر کیا کروں، جب سے آپ کا بیٹا آیا ہے تب سے آپ کا پیار بڑھ چکا ہے۔ اپنی انگلی وہ ارمان کے چہرے پر پھیرتی ہوئی اس کے ہونٹوں کو چومنے لگی، مگر ارمان اپنا چہرہ پیچھے کرتا۔ مجھے یہ بات پسند نہیں جو میرا پیار کوئی اور بانٹے، جو میرا ہے وہ میرا ہی رہنا چاہیے، چاہے وہ تمہارا وقت ہو یا پیار۔ کمر سے دبوچتا تبسم کو وہ بستر پر گرائے خود اس کے ہونٹوں کو چومنے لگا۔ تبسم اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسائے مکمل اس کا ساتھ دے رہی تھی، اپنے ہاتھوں سے اس کی نائٹی کو اور اٹھاتا، وہ بدن سے ہٹاتے ہوئے خود اس کے وجود کا ایک ایک حصہ چومتا ہوا خود کو سیراب کیے جائے۔ پری جو کہ ریحان کو سلاتی سلاتی خود سو چکی تھی، وہی تبسم اور ارمان ایک دوسرے کے بے حد قریب آئے خود کو پرسکون کر رہے تھے۔ ارمان کی شدتیں جو کافی پرجوش انداز اختیار کیے ہوئے تھی، تبسم اپنی سسکیوں کو منہ میں ہی دبانے کی کوشش کیے جائے کہیں پری نہ سن لے، مگر اس قدر جوشیلا انداز اس کے منہ سے درد بھری سسکیوں کو مسلسل نکالے ہی جا رہا تھا۔ بامشکل سے اب 1 سال بعد تو موقع ملا تھا اپنی بیوی کے قریب آنے کا۔ صبح پری کے اصرار کرنے پر پوری فیملی باہر کھانا کھانے گئی، تب پریشے نے آئس کریم کھانے کی بھی ضد کر دی۔ ارمان آئس کریم لینے چلا گیا، تبھی تبسم سامنے غبارے بیچنے والے بھائی کو دیکھتی ریحان کے لیے اسے لینے چلی گئی۔ پری نے منع بھی کرنا چاہا، مگر وہ بس ابھی آئی کہتی چلتی روڈ کو کراس کرنے ہی والی تھی، جب اچانک سے ایک گاڑی تیز رفتار میں آتی اس کے ساتھ ٹکرا گئی۔ کافی اونچا اڑتی وہ سڑک پر آ گری تھی، چاروں طرف رش لگ گیا۔ پری بھاگ کر اپنی بہن کے پاس پہنچی، چیخ چیخ کر وہ ایمبولینس کو بلانے کا کہہ رہی تھی، مگر تبسم اس کا ہاتھ پکڑے میرے بیٹے کا خیال رکھنا۔ وہ جانتی تھی اس کا بچ پانا مشکل ہے، تب بھی اپنے بیٹے کی ذمہ داری بہن کو سونپ دی۔ ہاسپٹل لے جانے سے پہلے تبسم اس دنیا سے چل بسی۔ ارمان سے اس بات کو برداشت کر پانا بہت مشکل تھا، مگر اپنے بیٹے کی خاطر خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا وہ۔ تبسم کو گزرے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے، پریشے ہی ریحان کو سنبھال رہی تھی، وہ ایک ماں کے جیسے اس کا خیال رکھ رہی تھی، مگر اب ارمان کو واپس اپنے گھر جانا تھا۔ کب تک وہ سسرال رہتا؟ تبھی ریحان کو بھی ساتھ لے جانے لگا، مگر ریحان کو خود سے دور کرنے کا سوچ کر ہی دل کو دھچکا سا لگا تھا پری کے۔ شاید اپنی بہن کی آخری بات اس کے دل پر چھپ چکی تھی، تبھی ریحان کو اپنے پاس ہی رکھنا چاہتی تھی وہ۔ بیٹا تم کیسے ریحان کا اکیلے دھیان رکھو گے؟ زبیدہ بیگم نے ارمان سے پوچھا۔ میں رکھ لوں گا، باپ ہوں اس کا، میرا فرض ہے اپنے بیٹے کو سنبھالنا۔ پری کی گود سے اس نے ریحان کو لے لیا، مگر ارمان کے ہاتھ لگتے ہی ریحان رونا شروع ہو گیا۔ پری کے ساتھ اسے بھی اٹیچمنٹ سی ہو چکی تھی، وہ بھی نہیں جانا چاہتا تھا پری کے بغیر۔ پری نے جلدی سے ریحان کو واپس اٹھا لیا اور اس کی گود میں آتے ہی وہ چپ بھی کر گیا۔ یہ منظر دیکھ زبیدہ بیگم کے دل میں ایک ایسا خیال آیا جو شاید پریشے کی زندگی کو بدلنے والا تھا۔ ریحان کو میں اب یہاں نہیں چھوڑ سکتا، واحد یہی تو آخری نشانی ہے تبسم کی جو مجھے اس کا احساس دلواتی رہے گی۔ ارمان زبیدہ بیگم سے مخاطب تھا جب وہ پیار سے اس کا ہاتھ پکڑتی۔ بیٹا تم میرے بیٹے جیسے ہو، ہمیشہ میں نے تمہیں اپنی سگی اولاد کی طرح چاہا ہے، کبھی بھی فرق نہیں کیا تم میں، اور ایک ماں اپنے بچوں کے حق میں کبھی کوئی غلط فیصلہ بھی نہیں کرتی۔ تم ریحان کی خاطر پری سے شادی کر لو، اسے ایک ماں کی ضرورت ہے، اور پری اس کی خالہ ہے، وہ اس کے ساتھ خوش رہے گا۔ زبیدہ بیگم کی بات سن وہ اپنا ہاتھ چھڑوائے۔ امی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا، اکیلے پالوں گا اپنے بیٹے کو، مجھے نہیں ضرورت کسی کی۔ بیٹا سمجھو، ریحان کے دل میں یہ بات ہمیشہ رہے گی کہ اس کی ماں نہیں ہے۔ تم باہر کے کام سنبھالو گے یا ریحان پر دھیان دو گے؟ پلیز بیٹا۔ زبیدہ بیگم خود اپنی بیٹی کی خوشیوں کی قربانی دے رہی تھی، جسے پری سڑو سڑو کہتی تھی وہی اس کا شوہر بننے والا تھا۔ ارمان راضی ہو گیا جبکہ پری نے انکار کر دیا، مگر زبیدہ بیگم نے اسے اپنی قسم دیے منا لیا۔ اچانک سے رشتے بدل چکے تھے، نکاح پڑھوائی پری کی رخصتی کر دی گئی، وہ پھر سے اس گھر میں آئی، مگر اب کی مرتبہ ارمان کی بیوی بن کر۔ ریحان کو اس نے اٹھایا ہوا تھا۔ ارمان بغیر کچھ بھی کہے سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ پری ریحان کے کمرے میں، وہ ارمان کے اور تبسم کے بیڈ روم میں نہیں جا سکتی تھی، اتنی ہمت ہی نہیں تھی اس میں۔ تبھی ریحان کے کمرے میں بچوں والے بیڈ پر ہی لیٹتی سو گئی۔ ارمان سیدھے منہ سے بات بھی نہیں کر رہا تھا، جیسے کہ ان سب میں اس کا قصور ہو۔ سارا سفر یوں خاموشی سے ہی گزرا تھا ان کا، اور اب بھی سیدھا وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔
صبح پر ہی اٹھتی سب سے پہلے ریحان کو تیار کیے، اسے فیڈر بنا کر دیا اور پھر خود کچن میں جائے دیکھنے لگی۔ میں ناشتہ بناؤں پر کیا بناؤں؟ آپ ہی صبح ہاف فرائی انڈا اور بریڈ ہی دیتی تھی، مطلب ارمان بھائی نہیں سوری ارمان جی یہی کھاتے ہیں، پر انڈا کیسے بناتے ہیں؟ پری کو اب افسوس ہو رہا تھا جو اپنی امی کی بات مان کر اس نے کوکنگ کیوں نہیں سیکھی تھی۔ پین میں کافی سارا آئل ڈالتی وہ کچھ فاصلے پر کھڑے ہوئے انڈا توڑتی ڈالنے لگی۔ ارمان کچن میں آیا، مگر اسے ایسے انڈا ڈالتے دیکھ کیا کر رہی ہو تم؟ اس کی بھاری آواز سنتے ہی تیزی سے پری نے پلٹ کر دیکھا، انڈا چھلکے سمیت ہی پین میں گر گیا۔ تم بیوقوف ہو کیا؟ یہ انڈا بنا رہی ہو یا پکوڑے تل رہی ہو؟ اتنا آئل پین بھر کر کون ڈالتا ہے؟ پری کی بیوقوفی پر پھر سے وہ غصہ ہونے لگا۔ سوری ایکچولی مجھے کوکنگ نہیں آتی، پر میں سیکھ جاؤں گی۔ آپ ایسے کریں کہ جا کر تیار ہو جائیں، میں تب تک ناشتہ بنا دیتی ہوں۔ رہنے دو، میرا کوئی بھی کام کرنے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے۔ ریحان کے لیے یہاں پر آئی ہو تو اسے سنبھالو۔ پری کو پیچھے کرتا خود وہ اپنے لیے ناشتہ بنانے لگا۔ پھر کیا میرے لیے بھی کھانا خود ہی بنا دیا کریں گے؟ وہ تو جیسے خود اپنی جان چھڑواتی پوچھنے لگی، مگر غصے بھری گھوری ارمان کے خود پر پڑتے ہی، نہیں میں اپنے لیے خود ہی بنا لیا کروں گی۔ 2 دن گزر چکے تھے ان کی شادی کو، مگر ارمان نے پری سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ صبح اس کے بھی جاگنے سے پہلے وہ گھر سے چلا جایا کرتا تھا اور دیر رات کو واپس گھر لوٹتا تھا۔ پری اس بڑے سے گھر میں انجان اکیلی رہتی بور ہونے لگی تھی۔ ایک ریحان تھا جسے سوائے رونے کے اور کوئی دوسرا کام نہیں تھا، وہ تو کسی سے بات تک بھی نہیں کرنے کو ترس رہی تھی۔ اس کی ہمیشہ سے خواہش تھی اس کا شوہر بڑ بولا ہو، اس کے جیسا ہو، مگر قسمت میں ارمان کا ساتھ لکھا تھا اس کے۔ مگر یہ کیسا رشتہ تھا جو 2 منٹ ارمان بات بھی نہیں کر سکتا تھا اس سے بیوی والا حق دینا تو بہت دور کی بات ہے۔ مگر رات کے پہر ارمان واپس گھر لوٹا، گھر میں ویرانگی چھائی ہوئی تھی۔ اپنے بیٹے کو دیکھنے کی خاطر اس نے آہستہ سے دروازہ کھولا، مگر پری کو یوں بامشکل سے اس چھوٹے سے بیڈ پر سوئے دیکھ اسے خود پر افسوس ہوا۔ آخر ان سب میں اس لڑکی کا کیا قصور تھا جو یوں وہ سکون سے سو بھی نہیں سکتی تھی۔ صبح پری کمرے سے باہر نکل کر کچن میں گئی، مگر ارمان نے 2 پلیٹس میں ناشتہ بنا کر رکھا ہوا تھا۔ آج آپ جلدی نہیں گئے کام پر؟ اسے حیرت ہوئی جو ارمان کو دیکھ کر۔ نہیں گیا، خود بیٹھے وہ کھانا کھانے لگا۔ جب پری فریج میں سے خود کے لیے انڈا نکالتی بنانے لگی۔ میں پاگل نہیں ہوں جو 2 پلیٹس میں کھانا کھاؤں، ایک تمہارے لیے بنایا ہے۔ ارمان کی بات سنتی پری کی حیرت کے مارے بڑی بڑی آنکھیں ہو گئیں۔ آپ نے میرے لیے ناشتہ بنایا؟ لیکن کیوں؟ کیا آپ گلٹ محسوس کر رہے ہیں کہ میں نے آپ سے شادی کی؟ پر آپ کو ایسا محسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں میری مرضی شامل تھی۔ وہ جو کچھ بھی بولتی رہتی تھی، اب کی مرتبہ بھی اس کی بات سن ارمان پیشانی پر بر ڈالتا۔ مجھے ایسا سوچنے کی ضرورت نہیں، اور ہاں اب سے تم میرے کمرے میں سو سکتی ہو۔ اپنا ناشتہ مکمل کرتا وہ حکم دیے چلا گیا۔ آپ کے کمرے میں؟ لیکن کیوں؟ میرا مطلب کہ میں صحیح ہوں۔ ریحان کے پاس اسے عجیب سا ڈر لگا تھا۔ بیوی ہو میری، اور بیویاں شوہروں کے کمرے میں ہی سوتی ہیں۔ ٹیبل پر ہاتھ رکھے پری کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ صاف سا بتا گیا، نہیں میں ایسا نہیں کر سکتی۔ سارا دن بامشکل سے گزرا تھا اس کا۔ جیسے جیسے شام ڈھل رہی تھی ویسے ویسے پری کا دل بھی گھبرائے جائے۔ ارمان آج جلدی واپس گھر آ گیا تھا۔ دونوں نے مل کر کھانا کھایا اور خود ارمان اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پری بھی چین سے ادھر ادھر گھومے جائے، مگر ارمان کی آواز سنتی اسے کمرے میں جانا ہی پڑا۔ جی کیا ہوا؟ تھوڑا سا دروازہ کھولتے اس نے پوچھا۔ وہ اندر نہیں آ رہی تھی۔ میں فریش ہونے جا رہا ہوں، تب تک میرے نیلے رنگ کی ٹی شرٹ ڈھونڈ دو، کب سے دیکھ رہی ہوں۔ دیکھ رہا ہوں نہیں مل رہی، یوں ہدایت کرتا خود وہ واش روم میں چلا گیا۔ پری وارڈروب چھانتی آخر اس کی شرٹ ڈھونڈتی بیڈ پر رکھ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد ارمان نے دروازہ کھولے پری کو آواز لگائی کہ وہ اسے شرٹ پکڑا دے۔ شرٹ اٹھائے بات کے قریب جائے اس نے ہاتھ آگے بڑھایا شرٹ پکڑانے کی خاطر۔ اتنی دور پاس آ کر پکڑا دو، ارمان چڑھتے ہوئے بولا جب تھوڑا سا مزید وہ قریب چلی گئی، مگر برے طریقے سے ارمان اس کا ہاتھ پکڑے باتھ روم کے اندر کھینچ گیا۔ وہ اس وقت صرف ٹراؤزر کو پہنے ہوئے تھا، بھیگا بدن، کیلے بالوں کی بوندیں جو کہ پری پر گرے جائیں۔ خوف کے مارے اس لڑکی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ آخر ارمان کیا کرنے کا ارادہ رکھتا تھا؟ یہ نیلے رنگ کی شرٹ ہے، ارمان کی آواز سنتی پری نے بے دھیانی میں ہاں میں سر ہلا دیا۔ جب ارمان اس کے سینے کے ابھاروں کے اوپر سے پہنی نیلے رنگ کی قمیض کو پکڑتا، یہ ہوتا ہے نیلا رنگ، اور یہ شرٹ آسمانی رنگ کی ہے۔ تم نے مجھے پکڑائی ہے، یوں اس شخص کا ٹچ اپنے ابھاروں پر محسوس کرتے تیزی سے اس نے اس کا ہاتھ جھٹ کے پیچھے کیا۔
सॉरी, मैं दोबारा ढूंढ देती हूँ। वो बात से बाहर निकल गई, मगर इसके पीछे ही अरमान भी आता है, रहने दो, मैं खुद ही ढूंढ लूँगा। परी को बहुत अजीब लग रहा था। मैं कहाँ पर सोऊंगी? वो एक बिस्तर पर दोनों नहीं सो सकते थे। जब अरमान अपनी शर्ट ढूंढता हुआ बेड पर ही सोगी ना। और तुम्हें क्या दिख रहा है? यूँ अरमान की बात सुनती नफ़ी में सर हिलाए। मैं अगर बेड पर सोगे फिर आप कहाँ पर सोएंगे? इसके नए सवाल पर अरमान पलट कर देखता। मैं भी बेड पर ही सोऊंगा, अगर तुम कहो तो ज़मीन पर भी सो जाता हूँ। इसने तंजिया कहा, पर परी बीच में टोकती। नहीं, आप क्यों सोंगे, मैं सो जाती हूँ। एक तरफ से इसने फेवर की, पर अरमान इसकी बेवकूफ़ी पर खामोशी से जाकर बेड पर सो जाओ। वो तो पहले से इसे डरती थी, तभी बेड पर जाकर लेट गई। ये मेरे साथ सोएंगे? नहीं नहीं, मैं क्या करूं? कुछ देर सोचते अपने सर के नीचे से तकिया निकालती वो बिस्तर के दरमियान में रखने लगी, किसी बॉर्डर के जैसे। अरमान अपनी शर्ट पहनता हुआ जब पलटा तो यूं इसे बॉर्डर बनाए देख पेशानी पर हाथ मारता। ओफ, इस बेवकूफ़ लड़की का क्या करूं? जो तुम सोच रही हो तुम्हारी गलत फहमी है। पहले भी कहा तो तुमने अपनी बीवी का नाम दिया है। वैसे यहाँ पर सिर्फ रेहान की माँ बनकर ही आई हो, मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। अरमान की बात सुनती न जाने क्यों, मगर थोड़ा सा परी को बुरा लगा। अब ये इंसल्ट कर रहा था इसकी, या इसे इसकी हैसियत बता रहा था? परी की जाने करवट बदलता हुआ सो गया। इनका रिश्ता नाम का था, वो किसी बेबी सीटर के जैसे इसके घर में आई थी। पर इन समय परी की क्या गलती, जैसे ये सब सहन करना पड़ रहा था। 1 माह से ऊपर हो चुका था इनकी शादी को, और अभी तक वो दोनों एक दूसरे के करीब नहीं आए थे। परी शाम के पहर रेहान को अपने कमरे में लाए बैठी थी, मगर न जाने क्या हो चुका था रेहान को। मुसलसल वो रोए ही जा रहा था, 1 मिनट के लिए भी चुप नहीं कर रहा था। प्लीज़ चुप कर जाओ मेरे बाप, मेरा खुद का सर दर्द करने लगा है। हर चीज़ वो दे चुकी थी, मगर फिर भी रेहान चुप नहीं कर रहा था। थकती वो खुद बैठती, इसे गोद में लटाए थपकी मारे जाए। जब रेहान इसके भारों के करीब मुँह ले जाने लगा, इसे माँ की ज़रूरत थी। तबस्सुम हमेशा रेहान को अपना ही दूध फीड करवाती थी, और शायद आज भी रेहान वही मांग रहा था। पर परी इसकी माँ नहीं थी, फिर वो कैसे इस फ़र्ज़ को भी पूरा करे? इसने रेहान को पीछे कर दिया और फिर से वो रोने लगा। ठीक है बस, इधर उधर देखती इसने कमीज़ को उठाए, अपने ब्लाउज़ का हुक खोलती से उतारे। रेहान का सर पकड़े इसे अपने सीने के पास ले गई। वो बच्चा था, माँ के लिए तरसा हुआ, तभी झट से मुंह लगाए दूध पीने लगा, जबकि निकलने वाला तो कुछ भी नहीं था। अब कौन सा परी ने इसे जन्म दिया था? मगर फिर भी वो खामोश हो गया। परी को बहुत अजीब लग रहा था, गुदगुदी सी महसूस हो रही थी इसे, शदीद शर्म भी आ रही थी। पर अब क्या कर सकती थी वो? मगर अचानक से अरमान कमरे में दाखिल हुआ। आज भी वो जल्दी वापस घर आ चुका था। अरमान को कमरे में आए देख जल्दी से पास पड़े दुपट्टे को उठाए परी ने खुद पर लिए ढांप लिया, जबकि अरमान ये मंजिर देख चुका था। वो एक्चुअली रेहान चुप नहीं कर रहा था, इसी वजह से मुझे ऐसा करना पड़ा। इसे माँ की ज़रूरत थी। यूँ अरमान को अपने करीब आते देख वो घबराते हुए बोलने लगी। रेहान को पीछे करती इसने कमीज़ वापस से सही कर ली थी, मगर जो ब्लाउज़ इसने उतारे करीब बिस्तर पर रखा हुआ था वो वैसे ही था। ऐसा मंजर थोड़ा मदहोश सा कर गया था अरमान को। तभी दुपट्टा हाथ से पकड़े खींचता वो उतार गया। अरमान जी क्या हुआ? परी का दिल रुकने लगा था, मगर अरमान अपना झुकाव इस पर करता। अब से तुम इसकी माँ हो, वो जो मांगता है वो देना तुम्हारा फ़र्ज़ है। अगर इसका दूध पीने का मन हो रहा है तो पिलाओ इसे। आहिस्ता से इसने परी के कान में सरगोशी की थी। अरमान जी मैंने इसे पैदा नहीं किया तो फिर कहाँ से दूध पिलाऊं? परी भी इसकी नाजायज़ ख्वाहिश को सुनते इनकार कर गई। एक तरीका है जिससे मेरे बेटे का मन बहल जाया करेगा और तुम इसे दूध भी पिला पाओगी। अरमान की बात सुनती वो हैरत से इसे देखते हुए, क्या मतलब आपका? तुम्हारा प्रेग्नेंट होना? मेरे बेटे को इसके बहन भाई भी मिल जाएगा और साथ ही दूध। अभी वो अपनी बात मुकम्मल कर ही रहा था जब जब परी अपनी जान जगह से उठती। रेहान सो चुका है, मैं जाके इसे कमरे में लिटा देती हूँ। मगर अरमान इसके बाजू पकड़े, बीवी हो मेरी, नाजायज़ ख्वाहिश ज़ाहिर नहीं कर रहा। वैसे हक है जो तुम मेरे बेटे को दे रही थी। अरमान की बात पर परी को कुछ समझ नहीं आ रही थी। कौन से इसका हक, जब वो इसे अपनी बीवी समझता ही नहीं है? तुम्हारे वजूद के हर एक किसी को हासिल करने का हक सिर्फ़ और सिर्फ मेरा है, और जो चीज़ मेरी है वह सिर्फ मेरी ही होती है। अरमान थोड़ा पागल किस्म का इंसान था, हर मामले में ज़्यादा ही पोजेसिव हो जाया करता था। जाओ रेहान को इसके कमरे में सुलाकर फ़ौरन वापस आओ। अरमान की बातें सुनती परी का वापस इस कमरे में आने का कोई इरादा नहीं था, मगर रेहान के कमरे में अभी पहुंचती वो इसे झूले में लेटा ही रही थी जब अरमान ने आवाज़ लगाई। इतनी देर?
मजबूरन इससे वापस कमरे में लौटना ही पड़ा। जब अरमान आगे को बढ़ता, परी के गिर्द चक्कर काटता। तुमने नाइंसाफ़ी की है मेरे साथ। बिल्कुल। इसके पीछे खड़े हुए बालों को परी के कांधों पर से हटाता आहिस्ता से मिनमनाया। जी क्या मतलब? अरमान जी, मुझे नींद आई है, प्लीज़ आप भी कपड़े बदल कर सो जाएं। परी आगे की जानिब बढ़ने लगी, मगर अरमान इसके पेट पर हाथ रखे अपने करीब खींचता। नहीं करना मुझे आराम। रेहान की हर बात जान सकती हो, फिर मेरे मन की बात भी समझ जाओ कि आखिर मुझे क्या चाहिए। आज मैं तुम्हें अपनी बीवी होने का हक देना चाहता हूँ, तुम्हारे हकूक़ को पूरा करना चाहता हूँ। आंखों को बंद किए परी के गर्दन पर अपने होठों को रगड़ता हुआ वो अपने जज्बात बयान करने लगा। अरमान जी प्लीज़। घबराहट के मारे वो पलटने लगी, मगर अरमान तब तक इसे अपनी गोद में उठा चुका था। इस दौरान दुपट्टा फर्श पर गिर गया। परी की बाजों को अपनी गर्दन के गिर्द हायल करता हुआ इसे बेड की तरफ ले जाए लेटा गया। प्लीज़ अरमान जी, मेरी बात तो सुने। घबराती वो बार बार अरमान को मना करने की कोशिश की जाए, मगर आज अरमान का इससे दूर होने का कोई इरादा नहीं था। परी के चेहरे पर झुकता हुआ इसके पेशानी को चूमते हुए चेहरे के एक एक नकूश को चूमता अपनी मोहब्बत जाहिर कर रहा था, जबकि अब आखिरी निशाना इसके नरम होठ थे जिन्हें हल्का सा खोले वो डरी नज़रों से अरमान की जानिब देख रही थी। इसका दिल तेज़ी से धक धक कर रहा था, जबकि अरमान परी के होठों को अपने लबों के साथ जोड़ता अपनी सांसें इसके अंदर मुंतकिल करने लगा। पहली मर्तबा परी के इस हद तक कोई करीब आ रहा था, वो भी इसकी बहन का शोहर जो अब इसका शोहर है। सांसों के पीता हुए इसे आखिरी इंतहा तक पहुंचा रहा था, जबकि हाथ परी के कमर के नीचे जाते कमीज़ की कमर पर लगी जिप को खोल गए। परी की सांसें मद्धम होने लगी थी, चूँकि ब्लाउज तो रेहान को दूध पिलाते हुए पहले ही इसने उतार दिया था। अपने लबों का जाम पीता आगे हल्का सा दूर हटे, वो परी की कमीज़ को ऊपर की जानिब की उतारने ही वाला था जब सहमी नज़रों से वरमान का हाथ पकड़े रोकने लगी। हम दोनों का हक एक दूसरे पर, और तुम मुझसे इस हक को छीन कर गुनाहगार नहीं हो सकती। अरमान की बात सुनती मज़ीद कुछ भी कहने की इसमें हिम्मत नहीं बची थी। तभी अपनी आंखों को बंद किए अरमान को अपनी मनमानी करने की इजाज़त दे दी। इसे अपना आप सुपुर्द कर दिया। कमीज़ को पकड़े ऊपर की जानिब करता वो तारे परी के खूबसूरत बदन को देख खुद के सर पर दीवान की सवार होती महसूस करने लगा। सफ़ेद दूधिया रंगत जिन पर लगे लाल फूल जो अरमान को पागल सा कर रहे थे। अपने चेहरे का झुकाव वो परी के सीने की ऊपरी जगह करते हैं लाल फूलों का अर्क पीने लगा। इन पर सिर्फ अरमान का हक है और वो यही हक वसूल कर रहा था। परी की सिसकियाँ निकले जाएं। अरमान की हर हरकत पर रेहान एक नन्हा बच्चा था, वही अरमान इसका शोहर, मगर हरकतें दोनों की एक जैसी ही थी। बस फ़र्क इतना सा था, रेहान काट नहीं रहा था और ना ही परी के इसके छूने पर जीभ से बेचैनी पूरे बदन में फैलती महसूस हुई थी। मज़ीद सब्र ना कर पाते और अरमान अब की मर्तबा परी की शलवार को खींचते उतार गया और जो दूरी इन दोनों के दरमियान कायम थी को ख़त्म कर गया। पहली मर्तबा अरमान का इस हद तक परी के अंदर उतरना इससे दर्द से तो चार कर गया था। इसे अपनी सांस रुकती महसूस हुई, मगर अरमान का इसे हौसला देना थोड़ी हिम्मत दिलवाने लगा। आखिर हर लड़की को साबिर बनना ही पड़ता है, इस दर्द में मुब्तला होना ही पड़ता है। परी की आंखों से निकल रहे आंसुओं को लबों से चूमता हुआ अपने बदन हिलाए हरारत इसके अंदर मुंतकिल करने की शुरुआत कर गया। परी जो आहिस्ता आहिस्ता से इस दर्द को सहन करने की आदी होने लगी थी। अरमान का जो शीला अंदाज जो हर शिद्दत पर बढ़ता ही जा रहा था, मगर रेहान के रोने की आवाज़ इन दोनों के कानों में पहुंची। वो नन्हा बच्चा जाग चुका था, रो रहा था। परी खुद पर झुके मुसलसल शिद्दत लौटाते अरमान की जानिब देखती। रेहान रो रहा है, प्लीज़ मुझे जाने दें, इसने रिक्वेस्ट करने के अंदाज से कहा, मगर अरमान इसके हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाता। बच्चा है, रोने दो, हर रोज़ इसका यही मामूल है, पर यह वक्त हमें फिर से दोबारा नहीं मिलेगा। एक मरतबा फिर से अरमान हिलने लगा। वो आज परी को कहीं और जाने नहीं देने वाला था। हर शिद्दत पर इसका सीना उछलता चेहरे को लग रहा था। अरमान का दीवानापन बढ़े ही जा रहा था। वह हर अंदाज से परी से मोहब्बत जताने की कोशिश कर रहा था। परी और माँ दोनों ने इस रिश्ते को कबूल कर लिया था। बेशक अचानक से इनकी ज़िंदगी बदल चुकी थी, मगर परी ने अरमान के दिल में खुद के लिए मोहब्बत पैदा कर ही ली। इसने खुद को नहीं बदला, मगर अरमान की नज़र में खुद के लिए ज़रूर बदल ली। अब वो जैसी भी थी अरमान को पसंद थी। परी तो ये भी भूलने लगी थी कि रेहान को इसने जन्म नहीं दिया, बल्कि वो इसे अपना ही बच्चा समझती थी। जब भी वो रोते इसे अपना दूध पिला दिया करती और वह चुप कर जाया करता, जबकि अरमान को इस बात से बहुत बुरा लगता था। तभी कभी कभी ज़िद के रेहान से लड़ने भी लगता। परी जिसे अपनी ज़िंदगी बिल्कुल परफेक्ट मिल चुकी थी, प्यार करने वाला शोहर, प्यारा बच्चा, और क्या चाहिए था इसे।
پر شاید ایک ایسی بات اب بھی راز تھی جس سے اب تک پری نہ واقف تھی۔ پری ناشتہ بنائے ارمان کو دیتی خود ریحان کا فیڈر بنانے چلی گئی، مگر اچانک سے اس کا دل متلا گیا، بھاگ کر وہ بات میں گھس گئی۔ پری تم ٹھیک ہو؟ ڈاکٹر کے پاس چلیں؟ ارمان کے پوچھنے پر پری مسکراتی ہوئی ہاں لگتا ہے اب ڈاکٹر کے پاس جانا ہی پڑے گا، ریحان کا بھائی یا بہن آنے والی ہے، وہ شرماتی بولی، جبکہ ارمان کا منہ بن گیا۔ اسے نہیں چاہیے تھا بچہ، نہیں تم پریگننٹ نہیں ہو سکتی، ابھی ریحان چھوٹا سا ہے اور ایک اور بچے کا بوجھ تبسم کے ساتھ بھی میری یہی لڑائی رہی تھی۔ مجھے بچہ نہیں چاہیے یار، کسی تیسرے کا آنا ہم دونوں میں دوری لے آتا ہے، پیار بڑھ جاتا ہے ہمارا اور مجھے یہ برداشت نہیں، تم اسے ضائع کروا دو پلیز۔ ارمان کی بات سنتے بڑی شوکڈ ہوئی، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو معلوم بھی ہے اولاد رحمت ہوتی ہے اور یہ ہمارا پیار بانٹنے نہیں بلکہ بڑھاتے ہیں، آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ پری کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ نہیں تم اسے پیدا نہیں کرو گی اور تم سے دور نہیں رہ سکتا میں، پلیز ختم کرو اس کہانی کو، مجھے نہیں چاہیے نہ ہی یہ بچہ، چلو ڈاکٹر کے پاس۔ ارمان ہاتھ پکڑے پری کو اپنے ساتھ لے جانے لگا، مگر پری اپنا ہاتھ جھٹکے چھڑواتی زوردار تھپڑ ارمان کو دے مارا۔ آپ کو ہو کیا گیا؟ آپ کی اولاد ہے یہ، آنکھیں دکھاتی وہ بولی، مگر ارمان غصے سے اس کا جبڑا پکڑتا، میں نے دو شادیاں بیویوں کا پیار پانے کے لیے کی ہیں، نہ کہ ان بچوں کو سنبھالنے کے لیے۔ تمہاری بہن بور ہو چکی تھی اور یہی وجہ ہے جو مجھے تم جیسی لڑکی پسند آ گئی، اور کیا کچھ کیے تمہیں حاصل کیا۔ ارمان کی بات سنتے پری کے ہوش اڑ گئے، وہ غصے میں کیا سچ بول رہا تھا؟ آپ نے میری بہن کی جان لی؟ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آ گئے تھے اس کے۔ ہاں لی تمہاری بہن کی جان، اگر اسے راستے سے نہ ہٹاتا پھر تم مجھے کیسے ملتی؟ اب جب تم یہاں آئی تھی نہ جانے کیوں، مگر تمہاری معصومیت نے مجھے پاگل کر دیا، تمہارا بچپنا بھی بہت اچھا لگنے لگا تھا مجھے، پر اگر یہ بات میں تبسم کو بتاتا تو یقیناً وہ مجھے طلاق دے دیتی اور تمہیں بھی مجھ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھین لیتی، پر میں نے تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، تبھی اتنا بڑا ناٹک کہ اس کا ایکسیڈنٹ کروایا، پھر ریحان کا سہارا لے تم سے شادی کی، 1 ماہ تک تم سے دور رہنے کا ناٹک کیا، مجھے معلوم ہے کتنا اذیت ناک تھا میرے لیے، پاس دریا ہونے کے باوجود خود کو پیاسا رکھنا، اور اب پھر سے ایک اور بچہ ہمیں دوری لانے والا ہے، میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ ارمان کا سچ کسی پہاڑ کی مانند پری پر ٹوٹا، اس کی بہن کی جان لینے کی وجہ پری ہی تھی، ریحان کی ماں کو اس سے دور کرنے والا اس کا باپ ہی ہے۔ چھی، نفرت کرتی ہوں آپ سے، شدید قسم کی نفرت، سوچا آپ اکیلے رہ چکے ہیں تبھی آپ جیسے سے شادی کر لی، مجبوراً آپ کے ساتھ رہنے لگی، اس رشتے کو بھی قبول کر لیا، پر آپ ایک پاگل انسان نکلے، قاتل نکلے، اب بس میں سب کو سچ بتا دوں گی، آپ کو میری بہن کی جان لینے کی سزا بھگتنی ہی پڑے گی۔ ابھی پری بات کر ہی رہی تھی جب ارمان اس کی بازو پکڑے، تم یہاں سے باہر نکلو گی تبھی مجھ سے دور جاؤ گی، میں تمہیں کہیں پر بھی جانے نہیں دوں گا۔ زبردستی کھینچتا ہوئے اسے کمرے میں بند کر گیا، دروازہ کھولو وہ شور مچائے جائے، مگر کوئی بھی نہیں تھا اس کی سننے والا۔ ہم نہیں جانتے کسی کے دل میں کیا چل رہا ہے، آج کل ہر شخص کے 2 چہرے لے کر پھرتا ہے، ایک وہ جو وہ لوگوں کو دکھاتا ہے اور ایک وہ جو صرف وہی جانتا ہے۔ ارمان پاگل تھا، اس پاگل پن سے تبسم بھی نہ واقف رہی اور جان گنوا بیٹھی، وہیں زبیدہ بیگم نے بھی ایک بیٹی کی فوت ہو جانے کے بعد دوسری کی شادی اپنے داماد کے ساتھ کروا دی۔ یہ غلط ہے، پر زیادہ تر بہت عرصے سے یہی سب چلتا آ رہا ہے، اگر بڑی بیٹی کو کچھ ہو جائے تو چھوٹی بیٹی دے دو، اور اس ایک رواج کا فائدہ کئی لوگ اٹھا لیتے ہیں، بڑی بیٹی کے مجرم کو چھوٹی بیٹی سونپ دی گئی جو مزید اس کی زندگی کو تباہ کرے گا۔ سو گائز، کیسے لگی آپ کو یہ سچی داستان؟ میری بہت ہی پیاری سی ریڈر نے اسپیشلی مجھے یہ کہانی بھیجی تھی، جسے پڑھ کر مجھے خود بہت دکھ ہوا کہ آخر آج کل یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ بس اللہ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسی سچی داستانیں موجود ہے تو پلیز ہمارے ساتھ شیئر کریں تاکہ انہیں ایک کہانی کی شکل دیا ہم باقی سب تک پہنچا سکیں۔ تھینک یو سو مچ آل۔